सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर अब्दुल वाजिद खान दौज़ई एक मरतबा फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। दोस्तों, जैसे आपको पता है कि इंडिया ने पाकिस्तान पे 6 जगहों पे अटैक करवाया और उनको पता था कि पाकिस्तान इसका रिस्पांस और फीडबैक देगा, तो उनके ऑलरेडी 80 जेट फाइटर इंडियन टेरिटरी हवा में थे। तो जो ही उन्होंने हमले करवाए तो पाकिस्तानी शाहीनों ने डार्क फाइट स्टार्ट विद इंडियन एयर जेट्स, और इसी असना में इंडिया के 5 तैयारों को मेलामेट कर दिया और उनको गिराया, और यूं इंडिया की ऑपरेशन सिंदूर को ऑपरेशन तंदूर में तब्दील करवाया। मोदी ने पहलवामा वाक़े के बाद अपने कौम के सामने राफेल तैयारों के न होने का रोना रोया। इस दफ़ा उनके पास राफेल भी थी। लेट्स मी एक्सप्लेन टू यू राफेल. Rafale actually it is a French word and they pronounce R instead of R, so we call it Rafale, but actually it is Ghafil. Gha. And you know Ghafil in Urdu, it's mean Ghafil. So Modi Ghafil तैयारे अपने कौम के लिए खरीदे, और वो इतने गाफिल हो गए और इतने मगरूर और तकब्बुर में आए कि वो कह रहे थे कि बस गाफिल हमारे पास है तो हम अब पाकिस्तान को नस्त नाबूद कर देंगे। और पाकिस्तानी शाहीनों को ये एजाज़ मोदी ने दिलवा दिया कि पहली मर्तबा इस फ्रेंच जेट को पाकिस्तान ही ने गिराया। आज इंडिया ने तकरीबन 25 ड्रोन अटैक के ज़रिए पाकिस्तान में मुख्तलिफ शहरों पे हमले करवाए, और ये ड्रोन किस मुल्क से ताल्लुक़ रखते थे? ये इसराइली थे। इस वक्त इसराइल इंडिया एक साथ है रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़, मगर अफसोस के साथ इसके साथ एक और भी सियासी पार्टी जिसका ससुराल यहूदी है वो भी उनके साथ मिला हुआ है। वो भी हमारे इदारों पे और हमारे पाक फौज और उनके कमान पे ऐसे बूंगते हैं जिस तरह इंडिया में बैठे लोग बूंगते हैं, इंडिया का मीडिया बूंगता है। इस इदारे से जितना इसराइल इंडिया परेशान है, तो इतना पाकिस्तान में बैठे कुछ लौंडे लपाड़े भी परेशान हैं, और हमें उसकी परेशानी का एहसास है। वो तो कह रहे थे कि हम कोई गुलाम है, एब्सोल्युटली नॉट। और आजकल वो सारे बगोड़े जितने भी सहाफत के जामे में बेड़िए हैं वो अमेरिका में बैठे हुए हैं, कुछ लंदन आए हुए, वो जो अपने आप को ठक्कर का लोग कहते थे वो ठक्कर से बगोड़े बन के इधर आए और यही बकवास करते हैं, और वही एक ही पार्टी के वर्कर उसको सुनते हैं और उससे वो डॉलर कमाते हैं। उनके डॉलर कमाने का ज़रिया भूखना है, और जो अपने आप को शऊर वाले कहते हैं उसकी भूखने पे यकीन करते हैं। यहाँ पे अफसोस के साथ एक और बात मैं बताता चलूँ कि पाकिस्तान में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान हालत जंग में है। इस वक्त कौम को यकजहती यक ज़ुबान और हमारे आर्मी के शाना बशाना खड़ा होना चाहिए। ये हमारे ईमान का तकाजा है, ये हमारे गैरत का तकाजा है। मगर अफसोस के साथ कुछ ऐसे लोग भी हैं, और ख़ासकर ये एक सियासी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, ये इनके वर्कर है और अपने आप को शऊर याफ्ता बोलते हैं। मैं उसको लाशऊरी लोग और मंसूर अली खान उसको लौंडे लपाड़े कहते हैं। ये भी साथ साथ पाकिस्तानी फ़ौज पे और पाकिस्तानी कमान पे उन्होंने भूंकना शुरू किया। It was not enough that
Pakistani Air Force responded on the time, on the spot, and shut down 5 air jets of India. یہ کافی نہیں تھا آپ لوگوں کے لیے؟ ابھی آپ لوگ کہہ رہے کہ کب جواب دے گے، کب جواب بھی دے گا. آپ پریشان نہ ہو، مودی سے زیادہ آپ لوگ زیادہ پریشانی. اور آپ جس کا کہہ رہے کہ اس کو نکالو، وہ صحیح جواب دے گا، وہ بہت غیرت مند ہے. اس کی غیرت کا پتہ پہلوامہ واقعے کے وقت پتہ چلا تھا. آپ ذرا یوٹیوب میں جا کے نیشنل اسمبلی میں عمران خان کی تقریر سن لے. اس سے کہ میں کیا کروں، میں اس پہ حملہ کروں؟ یہ جو آپ کہہ رہے کہ میں اس پہ حملہ کروں. اور ابھینندن کو بنا مانگے، بنا کسی ملک کی انوالومنٹ کی، درمیان میں کوئی سالس بھی نہیں آیا تھا، مگر انہوں نے ابھینندن کو ان کے حوالے کرنے کا اعلان کرایا. اور وہاں پہ اس کے پیچھے جو بیٹھے ہوئے کھمبے تھے، اس کھمبوں نے دست بجانا شروع کیا کہ عمران خان نے اس کو آزاد کرنے کا اعلان کیا. اس کی غیرت کا اور بہادری کا اس وقت پتہ چل جاتا کہ ابھی مودی کو کہتے تھے کہ آؤ ابھینندن کو لے جاؤ اگر لے جا سکتے ہو. اگر وہ کہتے میں کیا اس کو انڈیا کے ساتھ جنگ کروں، اس وقت تو اس طرح کہہ رہا تھا. اور ساتھ یہ بھی کہہ رہا تھا کہ مودی کو ساری رات میں فون کر رہا تھا. پھر ایک جملہ مشہور ہوا، یہ شعور والوں کو یاد دلاتا چلوں کہ ایک فون اٹھاتا نہیں اور دوسرا فون کرتا نہیں. اس وقت عمران خان بہادر لیڈر، عظیم لیڈر، امت مسلمہ کا لیڈر جو خاتم النبیین پڑھ نہیں سکتا تھا، وہ صدر بائیڈن کی فون کا انتظار کر رہا تھا. اور یہاں پہ مودی کو فون کر رہا تھا، وہ اٹھا نہیں رہا تھا. تو یہ تو ان کی بہادری تھی. ان کی بہادری ہمیں نہ بتاؤ، ان کی بہادری آپ کے لیے کافی ہے. وہ جتنا بہادر ہے آپ کے لیے کافی ہے. اب اس وقت ہمارا مقابلہ دشمن کے ساتھ ہے. ہم جس سیاسی پارٹی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، ہمارا مقابلہ دشمن، کیونکہ دشمن نے ہمارے ملک کو للکارا ہے. اور یہ ہماری ایمان و جذبہ اور غیرت کا تقاضا ہے. اگر یہی ملک رہے گا تو ہم سیاست بھی کریں گے. اس کے ساتھ میرا نواز شریف سے بھی اور جتنے بھی باقی بھی پولیٹیکل لیڈر ہیں ان سے بھی گلہ شکوہ ہے. اور اس موقع پر ایک بلاول بھٹو زرداری ہے کہ انہوں نے للکار کے بولا تھا کہ بچر آف گجرات، انہوں نے مودی کو للکارا کہ اس سندھو دریا میں پانی بہے گا، اگر پانی نہیں بہے گا تو اس میں آپ کا خون بہے گا. تو آپ صبر کریں، دگنا جواب بھی دے گا، آپ کو بھی وہ جواب مل جائے گا. ہمیں آپ کی دکھ کا احساس ہے کہ مودی سے زیادہ آپ کو زیادہ غم ہے، مودی سے زیادہ آپ لوگ پریشان ہیں. آپ اگر اس وقت اسی وقت اپنی فوج کا ساتھ نہیں دے سکتے تو کم از کم یہ بیہودہ باتیں اور یہ سوشل میڈیا پہ بیہودہ پوسٹیں نہ کر لیا کرے. پھر جب آپ کو پکڑ لیتے ہیں اور آپ کو سزا دیتے ہیں، پھر تو آپ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. آپ جب کسی کی عزت کو چھاڑو گے تو وہ آپ کو ضرور، اور خاص کر ریاست اور اداروں کو آپ للکارتے ہیں، تو پھر وہ قانون اپنا راستہ لے گا اور آپ کو اس کا سزا ملے گا. امید ہے آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی. اگر پسند آئی ہے تو مہربانی کر کے اس کو لائک، شیئر اور اپنی کمیونٹی میں شیئر کریں.